बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आमिर शहजाद है और ये जो आज का वीडियो है ये बेसिकली एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। ये एक ईमेल मुझे रिसीव हुआ है जो आपको डिस्प्ले में नज़र आ रहा होगा। ये बेसिकली एक ताहिर महमूद साहब है, क्वांटिटी सर्वेयर। उनका क्वेश्चन है कि उन्होंने एक रिक्वेस्ट किया जिसमें से पहले दुआ सलाम वगैरह, उसके बाद वो कहते हैं कि एक टॉपिक पर वीडियो बना दें जिसमें उनको चाहिए कि आगे एक सरफेस है जिससे सिर्फ कंट्रोल लगे हुए हैं और वो चाहते हैं कि जो कंट्रोल लगे हुए हैं उन पर स्पेसिफाई एरिया या लेंथ में मुझे एग्जिस्टिंग लेवल यानी एनसीएल एक्सपोर्ट करने हैं एक्सेल में। यानी यहाँ पर अगर आप दोबारा पढ़ूं तो ये क्या कह रहे हैं कि उनके पास सरफेस है जिसपे कंट्रोल लगे हुए हैं और वो चाहते हैं कि कुछ स्पेसिफाई एरिया या लेंथ में मुझे एग्जिस्टिंग एलिवेशन जो है वो एक्सपोर्ट करने हैं एक्सेल में। ये उनका क्वेश्चन है। तो यहाँ पर मेरे पास एक ड्राइंग ओपन है जिसमें आपको सामने एक एग्जिस्टिंग डाटा उठा के इसके ऊपर कंट्रोल लगाए गए हुए हैं और इसके ऊपर मैं यहाँ पर दो चीज़ें यहाँ पर क्लियर करूंगा। एक लेंथ वाइज इनके पॉइंट लगा के एग्जिस्टिंग लेवल उठाएंगे, एक्सपोर्ट करेंगे एक्सेल में, और दूसरा क्या है कि एक मखसूस एरिया को डिफाइन करके उसके लेवल्स को हम लोग लेके जाएंगे। अब ये दो केस हो सकते हैं। एक, अगर हमारे पास पॉइंट्स दिए गए हों तो हम सेम पॉइंट्स को ले सकते हैं। दूसरा, अगर हमारे पास सरफेस गिवन हो उस सरफेस से हम लोग पॉइंट उठा सकते हैं। जैसे ये मेरे आपको डिस्प्ले में जो सरफेस नजर आ रही है इसमें ऑलरेडी ये साइड से डाटा उठाया गया है। पॉइंट इस वक्त हाइट है वो आई थिंक 137 पॉइंट्स हैं। तो मैं जो आगे पॉइंट शुरू करूंगा उनसे आगे के नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर यूज करूंगा एक लाइन के ऊपर और एरिया के ऊपर। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि एक पॉली लाइन ले लेता हूँ। जैसे ये मेरे पास एग्जिस्टिंग रोड है तो ऑलरेडी ये एक लाइन लगी हुई है लेकिन ये एक फीचर लाइन है। मैं एक पॉली लाइन यहाँ पे क्रिएट करता हूँ पीएल लिख के और इसको मैं यहाँ से स्टार्ट कर लेता हूँ और इसका एंड पॉइंट जो है वो यहाँ पे कहीं लगा लेता हूँ। ठीक है जी। तो ये मेरी एक पॉली लाइन लग गई है। सबसे पहले मैं इसके ऊपर जो है वो पॉइंट जनरेट कर लेता हूँ एक्सपोर्ट करने के लिए। तो करना क्या पड़ेगा, होम टैब के अंदर यहाँ पर मेरे पास ये ऑप्शन है पॉइंट्स का। तो इस ट्रायंगल के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर अगर नीचे आए तो ये लिखा हुआ है क्रिएट पॉइंट सरफेस। अब क्रिएट पॉइंट सरफेस के अंदर यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है अलोंग पॉली लाइन। मैं ये ऑप्शन चूज करता हूं और उसके बाद ये एक नया डायलॉग मेरे पास सामने ओपन हो गया है। यहाँ पर अगर देखें तो जो हमारे पॉइंट क्रिएट होंगे वो वी नोड लेयर के नाम से होंगे और उसके बाद उनकी मजीद अगर डिटेल देखें तो पहले नॉर्थिंग होगी, फिर ईस्टिंग, उसके बाद ये ग्रिड ईस्टिंग वगैरह लॉन्गिट्यूड। और अगर इसको मैं मजीद एक्सप्लोर करूं तो यहाँ पर अगर आप नीचे देखें तो ये पूछ रहा है एलिवेशन। तो एलिवेशन मैं यहाँ पर ऑटोमेटिकली कर देता हूँ क्योंकि ऑटोमेटिकली क्या होगा कि जो भी पॉइंट्स यहाँ पर नीचे या सरफेस मौजूद है उसके पॉइंट्स वहां से उठा लेगी। ठीक है। और उसके बाद पॉइंट नेम जो है वो भी ऑटोमेटिकली कर लेता हूँ और इसकी डिस्क्रिप्शन जो है वो भी ऑटोमेटिकली कर लेता हूँ। तो यहाँ तक ये सेटिंग हो गई। हम लास्ट वाले ऑप्शन में जाते हैं पॉइंट आइडेंटिफिकेशन के ऊपर। ठीक है जी। यहाँ पर अगर आप देखें तो जो नेक्स्ट मेरा पॉइंट आएगा वो आएगा 139, यानी इसका मतलब है कि 138 तक पॉइंट्स जो है इस ड्राइंग में ऑलरेडी मौजूद हैं और हर पॉइंट में एक एक नंबर का जिसमें प्लस होता जाएगा, यानी 130 के बाद 140, 41 इस तरह नंबरिंग हमारी चलती रहेगी। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं, अगर आप नीचे कमांड बार में देखें तो वो पूछ रहा है कि आपको स्पेसिफाइड डिस्टेंस कितना चाहिए। बाई डिफॉल्ट 10 आ रहा है। आपको जो भी यूनिट रखने हो आप उस हिसाब से रख सकते हैं। मैं फिलहाल इसको 10 रहने देता हूं और इंटर की प्रेस करता हूं। ये बेसिकली जो डिस्टेंस है ये एक पॉइंट टू पॉइंट जो है वो सेंटर टू सेंटर दो पॉइंट का आपस में डिस्टेंस रहेगा। तो मैंने इंटर प्रेस किया। अब मुझे कह रहा है कि सिलेक्ट द पॉली लाइन। तो मैं ये पॉली लाइन सेलेक्ट कर लेता हूँ जो जस्ट अभी मैंने क्रिएट की है। तो जैसे ही मैंने उसके ऊपर सेलेक्ट किया तो ये मेरे 10-10 मीटर के इंटरवल के ऊपर पॉइंट्स जो है वो क्रिएट हो चुके हैं। अब ये पॉइंट्स की अगर मुझे इसके नंबर्स चाहिए या इसकी मजीद डिटेल चाहिए वो मैं नेक्स्ट अभी बताता हूं। पहले मैं इसको यहाँ पर खत्म करके ये पहला ऑप्शन जो मेरा यहाँ पर पॉइंट क्रिएट हो चुके हैं इस सरफेस के ऊपर, ये थे लाइन के ऊपर। सेकंड ऑप्शन उन्होंने कहा जी एरिया। तो एरिया का क्या तरीकाकार हो सकता है, या तो मैं यहाँ पर बाउंड्री लगा के उसके अंदर से पॉइंट उठा लेता हूँ या डायरेक्टली मैं क्या करता हूँ कि अभी इस वक्त ये जो मेरे पॉइंट्स है 167 तक हो चुके हैं, इससे आगे जो है वो मुझे लगाने हैं। तो वहां पे क्या करता हूं कि मैं दोबारा इसी ऑप्शन में जाता हूं सरफेस वाले में। तो यहां पर ये लिखा हुआ है ऑन ग्रिड, यानी अगर आप दोबारा से भी करेंगे तो आपको यही ऑप्शन आएगा। मैं यहाँ पे छोड़ा था वहीं से कंटिन्यू कर रहा हूँ। ऑन ग्रिड मुझे पॉइंट चाहिए, मैंने क्लिक किया तो अब ये मुझे कह रहा है कि आप जो स्पेसिफाई बेस पॉइंट है वो चूज करें।
یہ بیسیکلی بیس پوائنٹ اس ایریا کا پہلا پوائنٹ ہوگا جہاں سے مجھے پوائنٹس اٹھانے ہیں. میں مثلاً یہاں پر اس کنٹور کے اوپر کہیں بھی کلک کر لیتا ہوں تو یہ میرا پہلا پوائنٹ ہو گیا. اب اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ جس گریڈ کے اوپر مجھے ایلیویشن لگانے ہیں اس کا کوئی اینگل دے دیں. بائی ڈیفالٹ 0 یا 360 آتا ہے. اگر آپ کو کسی اور اینگل پہ چاہیے ہوگے تو وہ ویلیو آپ یہاں پر لکھ سکتے ہیں. میں فی الحال اس کو 0 رہنے دیتا ہوں اور انٹر کی پریس کر دیتا ہوں. اس کے بعد یہ پوچھ رہا ہے کہ اسپیسیفائی ڈسٹینس. اب یہ کیا ہے کہ یہ جو پوائنٹس ہیں یہ بائی ڈیفالٹ 5 یونٹس پہ دے رہا ہے. یہ یونٹس میں کیوں بول رہا ہوں کہ اگر آپ کی ڈرائنگ فٹوں میں ہے تو یہ فٹوں میں ہوگے اور اگر یہ میٹرز میں ہے تو یہ یونٹس میٹر میں ہوگے. تو اس لیے میں اس کو سمپلی یونٹس ہی بول رہا ہوں. مثلا میں اگر 5 ہے 5 کی بجائے اگر میں اس کو 10 کر دیتا ہوں انٹر پریس کیا تو میری ایکس سائڈ کی جو سپیسنگ ہے وہ 10 ہے اور وائی کی پوچھ رہا ہے تو وائی بھی بائی ڈیفالٹ 10 ہی آ رہا ہے. میں اس کو انٹر کر کے ایکسپٹ کرتا ہوں. اب یہ مجھے کہہ رہا ہے کہ جو آپ کا اپر رائٹ کارنر ہے یعنی پہلے کیا تھا لوور لیفٹ کارنر ابھی اپر رائٹ کارنر وہ کہہ رہا ہے وہ سلیکٹ کرو. مثلا میں یہاں پہ کلک کرتا ہوں تو یہ میرا ایک باکس سا بن گیا ہے اور یہ جو پہلا باکس ہے یہاں سے پوائنٹ ایکولی ایسے باکس کریٹ ہوتے جائیں گے. تو اب وہ مجھ سے فائنلی پوچھ رہا ہے کہ یہ جو آپ نے روٹیشن سائڈ کی ہے یہ آپ کو ایکسپٹ ہے کہ نہیں ہے. اگر آپ کو ایکسپٹ ہے تو آپ یس کریں گے, اگر نہیں ہے تو آپ اس کو نو کر دیں گے. مثلا میں کہتا ہوں جی ہاں جی مجھے سوری یہ کہہ رہا ہے کہ چینج کرنی ہے کہ نہیں, تو میں اس کو نو رہنے دیتا ہوں اور انٹر کی پریس کرتا ہوں. جیسے میں نے انٹر کیا ہے تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پوائنٹس آپ کو آٹومیٹیکلی کریٹ ہو گیا ہے اس سرفیس کے اوپر. سب سے پہلے کیا کرتا ہوں کہ میں یہ جو پوائنٹس کریٹ ہوئے ہیں ان کے اوپر کلک کر کے رائٹ کلک کرتا ہوں اور پوائنٹ پراپرٹی میں چلا جاتا ہوں. یہاں پر سمپلی میں ان پوائنٹس کے نمبر کو آن کر لیتا ہوں تاکہ مجھے آئیڈینٹیفیکیشن ہو سکے یہ پوائنٹس کون کون سے ہیں. اب یہ دیکھیں جو میرا پہلا پوائنٹ ہے 139 سے سٹارٹ ہو رہا ہے اور یہ 166 تک جا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو میں یہاں پر کیا کرتا ہوں پوائنٹ گروپ کے اوپر جا کر ایک نیا پوائنٹ گروپ جو ہے وہ کریٹ کر لیتا ہوں اور اس کو کر لیتا ہوں آن لائن, کیونکہ ان کی پہلی جو کوشچن تھا میں ای میل میں دکھا سکتا ہوں کہ وہ تھا لائن کے اوپر ان کو پوائنٹ چاہیے. تو پہلا جو گروپ ہے وہ میں آن لائن کر لیتا ہوں کہ لائن کے اوپر جو پوائنٹس ہیں. اب اس میں جو انکلوڈڈ ہے وہ کہاں سے شروع ہو رہا ہے, تو میں انکلوڈ کر رہا ہوں نمبرنگ کے حساب سے. تو 139 میرا پہلا نمبر ہے اور اس میں میرا جو لاسٹ نمبر ہوگا وہ ہوگا 166 اور اپلائی کرتا ہوں. لسٹ میں آتا ہوں تو یہ میرے پاس نمبر جو ہے وہ کریٹ ہو چکے ہیں. یہ میرے پاس ایک گروپ بن گیا جس کو میں نے نام دیا ہے آن لائن. ٹھیک ہے, اب دوسرا جو ہے وہ میرا پوائنٹ شروع ہو رہا ہے 167 سے. اس کا بھی سیم میں گروپ بنا لیتا ہوں اور اس گروپ کو میں دے لیتا ہوں ایریا. اب اس میں جو میرے پوائنٹس رہیں گے وہ سٹارٹنگ پوائنٹ ہوگا 167 اور جو لاسٹ پوائنٹ میرا ہوگا وہ یہاں پر ہم نے چھوڑا ہے 201 کے اوپر. تو یہاں پر میں 201 پہ کر لیتا ہوں اور اس کے بعد میں لسٹ میں دیکھ لیتا ہوں تو یہ میرے پوائنٹس یہاں پر لسٹ میں کریٹ ہو گیا ہے. میں اپلائی کر کے اوکے کرتا ہوں تو یہاں پر میرے پاس 2 گروپ جو ہے وہ اس وقت کریٹ ہو گئے. اب رہ گیا لاسٹ کا, یعنی 2 چیزیں انہوں نے پوچھی تھی آن لائن اور ایریا, یہ ہو گئے. اب ان کو چاہیے یہ پوائنٹس ایکسل میں ایکسپورٹ کرنے ہیں. تو ایکسپورٹ کرنے کے لیے کیا کرتا ہوں, مثلا میں یہ پہلا ایریا ہے جو پہلا ہے آن لائن, اس کے اوپر میں رائٹ کلک کرتا ہوں. رائٹ کلک کرنے کے بعد یہاں پر آپشن ہے ایکسپورٹ پوائنٹس. تو جیسے میں نے اس کے اوپر کلک کیا تو یہ ایک نیا باکس میرے پاس اوپن ہو گیا ہے. تو یہاں پر میرے پاس آپشنز موجود ہے بہت سارے کہ کس طرح سے میں ان کو ایکسپورٹ کر سکتا ہوں. مثلا میں یہی آپشن رہنے دیتا ہوں کہ میرا پہلے نمبر پہ پوائنٹ ہو, پھر ایسٹ نارتھ ایلیویشن اور لاسٹ میں اس پوائنٹ کی ڈسکرپشن ہو اور یہ آپشن ہو کاما ڈیلیمیٹڈ. ٹھیک ہے جی, آپ اس کو اسپیس ڈیلیمیٹڈ یا کچھ بھی کر سکتے ہیں. ایون آپ یہاں پہ کاما بھی رکھ لیں, بعد میں بھی اس کو چینج کر سکتے ہیں. لاسٹلی وہ پوچھ رہا ہے کہ اس کو آپ نے کہاں پہ سیو کرنا ہے. مثلا میں کہتا ہوں کہ مجھے ڈیسک ٹاپ کے اوپر چاہیے اور اس کا میں نام بھی آن لائن کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, اور اس کو اوپن کر لیتا ہوں. جیسے میں نے اوپن کیا اب فائنلی مجھے سمپلی اوکے کلک کرنا ہے اور اس طرح سے یہ میرے پوائنٹ جو ہے وہ ایکسپورٹ ہو گیا لائن والے. اگر میں ایریا کے بھی پوائنٹ ایکسپورٹ کروں تو وہ بھی سیم طریقہ ہوگا. یہ اگر آپ دیکھیں تو یہ ٹیکسٹ فائل یہاں پر آپ کو نظر آ رہی ہے, اس کو آپ اوپن وتھ کوآرڈینیٹ کر سکتے ہیں, جس طرح بھی کرنا چاہیں آپ اوپن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو یہ ایک طریقہ تھا کہ ہم لوگ کس طرح سے
اپنے پوائنٹس کو لائن کے اوپر سرفیس کے اوپر کریٹ کر سکتے ہیں، ایریا وائز بھی کیسے کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد ان کو کیسے ایکسپورٹ کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ اس ویڈیو میں جو مجھ سے کویشچن کیا گیا تھا وہ میں نے کلیئر کر دیا ہے۔ پھر بھی اگر کوئی کویشچن ہو میرے اس ویڈیو سے ریلیٹڈ یا کسی اور ویڈیو سے ریلیٹڈ، آپ مجھے نیچے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ جتنا جلدی ہو آپ کو رپلائی کر سکوں۔ تو آج کا ویڈیو اتنا ہی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔